आखिर बिजली इतनी महंगी क्यों हो गई है? 1990 की दहाई में पाकिस्तान के पास थर कोयले को तरक्की देने का सुनहरी मौका था। आज भी थर कोल उम्मीद की एक किरण है, लेकिन यही कमजोर कोयला जिसे लिग्नाइट कहते हैं इंडिया में भी पाया जा रहा है। लेकिन इंडिया ने यह बहाना कभी भी नहीं बनाया, जिसका हिस्सा भारत की कुल कोयला पैदावार में 77% है। आज मुल्क में सिर्फ 2400 मेगावाट बिजली थर कोयले से पैदा हो रही है, जबकि 4500 मेगावाट बिजली RLNG से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज पाकिस्तान का हर शहरी एक ही सवाल कर रहा है, आखिर बिजली इतनी महंगी क्यों हो गई है? माहाना बिलों ने तनख्वाहों को निगल लिया है, कारोबार बिजली के नरखों से डूब रहे हैं और घरों में बिजली जलाना अब अय्याशी बन चुका है। ये बहरान अचानक नहीं आया, ये उन फैसलों का नतीजा है जो हमने वक्त पर किए ही नहीं, और जो किए वो अपनी वसाइल पर एतमाद की बजाय दरामदी इन्हिसार पर मबनी थे। हमारे पास अपने वसाइल थे, सस्ता कोयला, तेज़ दरिया, तेज़ धूप, लेकिन हमने बाहर के महंगे ईंधन, कर्ज़ों और कमीशनों को तरजीह दी। ये वीडियो बिजली के बिल का तज्ज़िया नहीं, बल्कि उन ज़ाया शुदा कौमी मवाक़े की कहानी है जिसमें थर कोयला एक तारीक बाब की तरह है, जिसे अगर वक्त पर इस्तेमाल किया जाता तो आज न सिर्फ बिल कम होते, बल्कि मुल्क को IMF के दर पर झुकने की नौबत तक ना आती। अब भी वक्त है हम पीछे मुड़कर देखें ताकि हम आगे का रास्ता दुरुस्त बना सकें। नाजरीन, भारत और पाकिस्तान में कोयले की कहानी तरक्की के दो बिल्कुल मुतज़ाद रास्तों को पेश करती है। हालांकि दोनों ममालिक को एक ही तरह के कम मयार के कोयले दस्तयाब हैं, जिन्हें लिग्नाइट कोयला कहते हैं, जो ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका जैसे ममालिक के मयार से कम है। मगर भारत ने 1960 और 1970 की दहाई में बसीरत से काम लेते हुए अपने वसाइल में कामयाबी तलाश करने का रास्ता अपनाया। भारत ने 1975 में कोल इंडिया लिमिटेड जैसी कौमी इदारा साजी की, जो आज दुनिया की सबसे बड़ी कोयला पैदा करने वाली कंपनी है, जिसका हिस्सा भारत की कुल कोयला पैदावार में 77% है। आज भारत 1 अरब टन सालाना कोयला पैदा करता है। तवानाई, सीमेंट, पेट्रोकेमिकल और दीगर शोबों में मकामी कोयले से काम ले रहा है, अपनी बरामदात में नुमायां इजाफा कर चुका है। इसके बरक्स पाकिस्तान की थर कोयला ज़खायर की कहानी एक ज़ाया शुदा मौके की दास्तान है। 1990 की दहाई में पाकिस्तान के पास थर कोयले को तरक्की देने का सुनहरी मौका था, लेकिन बदकिस्मती से विजन की कमी और मुसलसल ताख़ीर की वजह से अरबों डॉलर ज़ाया हुए। ब्यूरोक्रेसी ने रुकावटें डाली और 20 साल सिर्फ ये तय करने में ज़ाया कर दिए कि ये मंसूबा काबिल अमल है या नहीं। फिर एक कौमी एजेंडे और सियासी क़यादत की मदद से ये रुकावटें 2013 से 2023 के दरमियान दूर की गईं, और पहला बड़ा मंसूबा 2016 में सिर्फ फाइनेंशियल क्लोज़र तक पहुँचा। नतीजा ये है कि भारत का तवानाई का शोबा इक़्तिसादी तरक्की और बरामदात का मुहर्रिक बन चुका है, जबकि पाकिस्तान का तवानाई का शोबा बरामद कुनंदगान के लिए सबसे बड़ी रुकावट और आम आदमी के लिए एक मुआशी बोझ बन चुका है। नाजरीन, दिल थाम कर बैठें, क्योंकि अब मैं वो हकीकत बताने जा रहा हूँ जिसने हमें थर कोयले को मुनासिब तौर पर इस्तेमाल नहीं होने दिया। ये बात है 2016 की, जब थर में कोयले के मंसूबों की मंजूरी दी जा रही थी। तब ही एक मखसूस लॉबी इस मंसूबे के ख़िलाफ़ सरगर्म थी। ये वही लॉबी है जिसने मुल्क में दरामदी कोयले और RLNG पर मबनी पावर प्रोजेक्ट्स को फ़रोग़ दिया। इस जानलेवा पॉलिसी के नतीजे में आज मुल्क में सिर्फ 2400 मेगावाट बिजली थर कोयले से पैदा हो रही है, जबकि 4500 मेगावाट बिजली RLNG से और 4200 मेगावाट दरामदी कोयले से पैदा की जा रही हैं। आज के बड़े मसाइल की असल वजह यही दरामदी रिसोर्सेज हैं।
توانائی کی درآمدات ہماری قیمتی اور محدود ڈالرز کو کھا رہی ہیں اور ہمیں مسلسل IMF کی غلامی کی طرف دھکیل رہی ہے۔ کیپیسٹی پیمنٹس یعنی بجلی گھروں کو خالی ادائیگیاں انتہائی بڑھ چکی ہیں، کیونکہ اب ہم مہنگی RLNG سے بجلی بنا ہی نہیں سکتے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ ان میں سے بیشتر پلانٹس اب غیر فعال ہیں۔ اس پر مستزاد یہ کہ 2002 سے 2010 کے درمیان ہزاروں تیل پر مبنی بجلی گھر بنائے گئے، جن کی قیمت آج ہم مہنگی بجلی اور بدحال معیشت کی صورت میں چکا رہے ہیں۔ اس سارے سیناریو میں آج بھی تھر کول امید کی ایک کرن ہے۔ تھر کوئلہ ملک کا سب سے سستا توانائی کا ذریعہ ہے۔ جب بجلی کے نرخ آسمان کو چھو رہے ہوں تو تھر کے کوئلے سے توانائی کا حصول پاکستان کی معیشت کو ریلیف دے سکتا ہے۔ پاکستان کے توانائی مستقبل کا انحصار اب اس بات پر ہے کہ ہم اپنے مقامی وسائل سے فائدہ اٹھائیں، خاص طور پر تھر کوئلہ، شمسی توانائی اور ہائیڈرو پاور پروجیکٹس جیسے قابل تجدید ذرائع سے۔ جب ہم بات کر رہے ہیں تھر کوئلہ کی تو یہاں پر ان اعتراضات کا جواب بھی دینا ضروری ہے جو تھر کول کے مخالفت میں کی جاتی ہیں۔ اس میں پہلا اعتراض یہ ہے کہ تھر کوئلہ ماحولیاتی آلودگی پھیلاتا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جدید ترین ٹیکنالوجیز جیسے سپر کرٹیکل اور الٹرا سپر کرٹیکل پلانٹس فضا میں کاربن اخراج کو 30 سے 40% تک کم کر چکی ہیں۔ اس کے علاوہ پلانٹیشن، کاربن کریڈٹ اور CO2 کی کیپچرنگ ٹیکنالوجی کو شامل کر کے ماحول دوست ماڈل اختیار کیا جا سکتا ہے۔ پھر دوسرا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ تھر کا کوئلہ معیار میں کمزور ہے۔ جی ہاں، بالکل کمزور ہے، لیکن یہی کمزور کوئلہ جسے لگنائٹ کہتے ہیں انڈیا میں بھی پایا جا رہا ہے۔ لیکن انڈیا نے یہ بہانہ کبھی بھی نہیں بنایا، بلکہ صرف انڈیا نہیں، جرمنی، چیک ریپبلک اور ترکی جیسے ممالک میں اسی قسم کا کوئلہ پایا جا رہا ہے اور ان ممالک نے اسے قومی سطح پر توانائی کے لیے استعمال کیا ہے۔ معیار کی کمی کو کوالیفیکیشن ٹیکنالوجی سے موثر کیا جا سکتا ہے۔ تیسرا اعتراض یہ ہے کہ پانی کی قلت کا سامنا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ تھر منصوبوں کے لیے سلائن واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس یا کلوزڈ لوپ کولنگ سسٹم پہلے ہی پلان میں شامل ہیں، جو زیر زمین نمکین پانی کو استعمال میں لا کر زرعی پانی کو متاثر نہیں ہونے دیتے۔ اب سوال یہ نہیں کہ کیا کرنا ہے، بلکہ سوال یہ ہے کہ کب اور کتنی نیت سے کرنا ہے۔ پاکستان کو چاہیے کہ تھر کول، سولر اور ہائیڈرو پاور کو ترجیحی حیثیت دے، درآمدی توانائی کے ماڈل سے باہر نکلے، فیصلہ سازی کو مرکزی اور سیاسی تسلسل کے ساتھ ضرور جوڑے، SIFC جیسے پلیٹ فارمز کے تحت ایک مربوط پالیسی مرتب کرے۔ تھر کول کی کہانی ایک سبق ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ ہم اگلی ویڈیو میں ریکارڈنگ کے اسی تلخ حقیقت پر بات کریں گے، تو انتظار کیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اس کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ دوسروں تک بھی یہ معلومات پہنچ سکیں، اور اگر آپ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ تک ہماری تمام ویڈیوز بر وقت پہنچتی رہیں۔